मैं हूं मान कंगरानी और आप देख रहे हैं टीवी है। आज के प्रोग्राम में हम दो बातें जो दो इशू को हाईलाइट करेंगे। एक तो जो सिंध और बलूचिस्तान के हवाले से पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो तनख्वाहों का वो में से 50% इजाफे का फैसला किया था, बल्कि ऐलान किया था। तो दूसरी जानिब शेख रशीद अहमद साहब की शादी का मामला भी सोशल मीडिया पे आम हो रहा है। तो हम इन दोनों मामला पे अपनी राय देंगे और जो मामले हैं उन हवाले से बातें भी करेंगे। तो सबसे पहले हम बजट मुलाजमों की तनख्वाह के इजाफे के हवाले से बात करते हैं। तो वैसे ये अभी बजट के सीज़न आ रही है, ज़ाहिर तो 18-19 माह तक, जून जुलाई तक ये 2 महीने इस बीच में जो बजट होती है। तो बजट की तैयारियां तो मुकम्मल होने जा रही हैं, ज़ाहिर कुछ मामले प्लास्टिक में होंगे। लेकिन हम बात करेंगे पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, जिसमें 50% तनख्वाहें मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाने का फैसला किया था। वैसे तो मुलाजिम जो जो अफसरान या ऊपर वाले ग्रेड से जो खास तौर पर जिन फैक्ट्री के मुलविस होते हैं या इस किस्म के इदारों में मुलविस होते हैं, उनको तो तनख्वाहों का बढ़ने का कोई ऐसा खास नहीं होता। लेकिन जो जिन जिन मुलाजमीन का या जो मुलाजिम सिर्फ अपनी तनख्वाह पर गुजारा करता है या ईमानदारी से काम करता है और उसको अपनी तनख्वाह पे ही गुजारा करता है, तो उसको साल भर इस तनख्वाह के इजाफे का इंतजार रहता है। जर्नलिस्ट हम अभी जैसे ही नए महीने शुरू हुआ है, कई मरतबा मुख्तलिफ दोस्तों ने मुख्तलिफ ऐसे जो मुख्तलिफ शोबे से मुख्तलिफ मुल्क में काम करने वाले छोटे मुलाजमीन का कई मरतबा पूछा होगा कि बजट कैसी हो रही है या मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा कितना होगा। इस किस्म के सवाल आते रहते हैं। तो हम बिलावल भुट्टो जरदारी के ऐलान के मुताबिक जो इसने कहा था, क्योंकि सिंध और बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, तो उस हवाले से सिंध के पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ऐलान किया था कि वो दोनों सूबों में या सिंध हुकूमत और बलूचिस्तान हुकूमत 50% जो तनख्वाह बढ़ाएगी। तो जिसमें ज़ाहिर है कुछ जो ऊपर वाले ग्रेड के हैं वो तो उनके ज़ाहिर कम होंगी, लेकिन जो ये हमने जब इस सिलसिले में राय मालूम की फिनांस महकमा फिनांस से और दीगर हवाले से अपने सोर्स से जब इस सिलसिले में बात की, तो हमें ये जवाब मिला कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन की जो बात है, तो जो 50% जो इजाफे का ऐलान है, वो ऐलान तो अच्छा है, लेकिन ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि मुआशी सूरत जो है तो जो वफाक से टेक जो हिस्सा आएगा या सिंध की बजट में जो करेक्शन हुई है, इस सारी मामला के बाद अपने मुलाजमीन की तनख्वाह में इजाफा या रिश्ता मिलता है। वैसे तो 10-15 तो ज़ाहिर है वफाक तो 10 से 15% बढ़ाने का किया है, इस हवाले से बात भी हुई है। लेकिन पीपल्स पार्टी की इस जो चेयरमैन के इस ऐलान के हवाले सिलसिले में राय का कहना है कि ये मुमकिन नहीं है कि 50% इजाफा मुलाजमीन की तनख्वाह में 50% इजाफा हो जाए या किया जा सके, क्योंकि ये मुख्तलिफ हमने कहा कि मुख्तलिफ कलेक्शन या जो भी वफाक से जो हिस्सा मिलता है, जो दीगर मामला जगह से बजट जो या कलेक्शन बनती है तो वहाँ से क्लब में रखे जाते हैं। लेकिन ये फिनांस के हवाले से कुछ भी हमारे सोच का कहना है कि ये जो 50% तनख्वाह बढ़ाना तो मुमकिन ही नहीं है, लेकिन 25 से 30% बढ़ सकती है। कि लोग जो छोटे मुलाजमीन हैं, ग्रेड 1 से 16 के बीच में जो मुलाजमीन हैं, उनकी तनख्वाहों में इतने तक इजाफा हो सकता है। लेकिन बड़ी ग्रेड वाले जो 18 से 20-22 ग्रेड के अफसरान हैं, उसकी 10 से 15 होगी, ज़ाहिर उसकी कम नहीं होगी। अब देखते हैं कि एक तरफ तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का जो ऐलान है, मुलाजमीन की तनख्वाह बढ़ाने का ऐलान है, तो दूसरी जानिब जो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जो
اعلان کر چکے ہیں کہ سندھ حکومت اور بلوچستان حکومت 50% تنخواہیں بڑھائے گی ملازمین کی، جبکہ جو اپنے اس گراؤنڈ میں ریئلٹیز یہ ہیں کہ 20 سے 25 کے حوالے سے کہا جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ملازمین کی تنخواہ میں 50% اضافہ ہوتا ہے، یا جو ذریعہ ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ 20 سے 25% بڑھانی ہے، کیونکہ ملازمین ظاہر ہے، ملازمین حقیقت یہ ہے کہ 50% تنخواہ بڑھنی ہی چاہیے، کیونکہ جو آٹے سے لے کر دیگر جو چیزیں ہیں، جو مہنگائی جہاں پہنچی ہے، تو اس میں 50% بھی نہیں بلکہ 100% تنخواہ بڑھانی چاہیے، کیونکہ اب یہ صورتحال ہے۔ اب مارکیٹ میں جائے آلو یا مطلب سبزی آپ لے لیں تو 200-300 روپئے فی کے جی مل رہا ہے، تو اس صورتحال میں ایک چھوٹا ملازم جس کو جو ایمانداری سے کام کرتا ہے، یا جس کو اور کوئی سورس آف ارننگ نہیں ہے، صرف وہ تنخواہ پہ گزارا کرتا ہے، تو ظاہر ہے اس کے ساتھ کھانا پینا، بچوں کی فیس اور جو جتنے بھی مسائل ہیں اس کو فیس کرنے کے لیے جو تنخواہیں ہیں، اور جس ریشو سے جس انداز میں مہنگائی بڑھی ہے، یہ ممکن ہی نہیں کہ گزارا ہو سکے، تو لہٰذا حکومت کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے۔ تو ایک طرف جو تیل یا دیگر اشیاء ہے یا روزمرہ کے استعمال کی چیزیں ہیں، ان کے ایک طرف جو قیمتیں ہیں وہ کم کی جائے، تو دوسری جانب ملازمین کی اتنی مناسب انداز میں تنخواہ بڑھائی جائے، 50 اگر 100% نہیں تو 50% تنخواہ ان کی بڑھائی جائے، کیونکہ گزارا کرنے کے لیے یہ ضروری ہے۔ تو دوسرے ہم پہلے ہی بات کر چکے تھے کہ شیخ رشید صاحب کا حوالے سے ایک معاملہ سوشل میڈیا میں گردش کر رہا ہے کہ انہوں نے مہوش نامی ایک لڑکی سے شادی کر لی ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ 17 سے 18 تو 20 سال کے اندر کی ایج کی وہ لڑکی جس کے حوالے سے شیخ رشید نے شادی کی، اس کا نام مہوش بتایا جا رہا ہے، جبکہ اس کی ایج 20 سال تک بتائی جا رہی ہے۔ اب اس حوالے سے شیخ رشید صاحب کا نام تو بظاہر نہیں آیا، لیکن مہوش کا کزن جو ہے رمل، جو پی ٹی آئی کا ایکٹیوسٹ کارکن بھی ہے، اس کے پی ٹی آئی کی قیادت سے رابطہ بھی ہے، اس نے اپنی کزن کو شادی کے حوالے سے مبارکباد دی ہے۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ یہ اس حوالے سے ذرائع کا کہنا ہے کہ مختلف جو ہے، تو شیخ رشید صاحب نے شادی تو کی ہے، لیکن یہ مہوش کی شادی ہے، یہ نام جو ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ یہ مہوش کی شادی جو ہوئی ہے وہ شیخ رشید صاحب کی ہوئی ہے، لیکن اب شیخ رشید صاحب جب تک اس کی تصدیق نہیں کرتے، تو یہ معاملہ تو فی الحال سوشل میڈیا پہ ہی ہے جو چل رہا ہے، اس کی ہم بھی تصدیق نہیں کریں گے، لیکن یہ معاملہ بڑے زور شور سے چل رہا ہے، اور ظاہر مہوش کا جو کزن ہے رمل، اس نے اس کو اپنی نئی شادی کی، نئی زندگی کی شروعات کی مبارکباد دی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ شیخ رشید اس کو فون کرتا ہے یا ہمیشہ کی طرح کنوارا بننے کی کرتا ہے، کیونکہ شیخ رشید صاحب کے اس سے پہلے بھی اعتراض اور الزامات لگ چکے ہیں شادی کے، جبکہ شیخ رشید صاحب ہمیشہ انکار کرتے ہیں۔ ناظرین، ہمارا پروگرام آپ لوگوں کو اچھا لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمیں اپنے رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ تھینک یو سو مچ۔